मेरी मौत के जवाबदार ये लोग ही होंगे। आमिर वहीद खान, मोइज़ खोजा, ये लोग मेरी मौत के जवाबदार हैं और इनकी वजह से मैं बहुत टेंशन में हूँ और मुझे लोगों के पैसे देने हैं। सुहेल प्रॉपर्टी का काम करता था तकरीबन 27-28 साल से, और इसकी उम्र थी मेरे ख्याल 42 साल। 25 साल से तो ये 22-23 साल से ये डिफेंस में ही काम कर रहा था प्रॉपर्टी का। यहाँ से घर से गया है बिल्कुल नॉर्मल, रास्ते में इसको कोई फ़ोन आया है थ्रेड का। इसने फिर वो गाड़ी में एक वीडियो अपनी रिकॉर्डिंग की है और अपने मुलाजिम को इसने कहा कि ये मेरी अमानत है, अगर मुझे कुछ हो जाए तो। उस वीडियो के अंदर उसने ये बयान किया है कि अपने मुलाजिम को ये दिया था कि अल्लाह ना करे अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरे वारसों तक ये पहुंचा देना। उसने हमें दूसरे दिन, मज़दूर है गरीब, उसने बेचारे ने मेरे भतीजे को दी। हम एसएसपी ऑफिस में बैठे थे, वहीं पर आगे हमने वहाँ एसएसपी वालों को दिखाई, उन्होंने कहा फ़ौरन FIR काटो। तो वो जो मोइज़ है ना, वो उसका बिज़नेस पार्टनर था और इनका लेन देन था आपस में, लेकिन आमिर वहीद बीच में आके ना उसको टॉर्चर कर रहा था कि अमेरिका में उसी के ब्याह पे वो भी वहाँ चला गया। अमेरिका में अभी इस टाइम दोनों मौजूद हैं, और यहाँ जो वो लोग कुछ दिन पहले एक और भी फ़ोन आया था, उसकी रिकॉर्डिंग भी हमारे पास है मेरे भांजे को, कि ये उसका बंगला था, उसका ताला तोड़ के वो लोग अंदर घुस गए, खाली प्लॉट बंगले पे। फिर जब ये वाक़या हुआ तो छोड़ के भाग भी गए। तो बस उनका नीयत ये थी कि इससे किसी तरह सारा कुछ छीन लिया जाए। तो वो था सफ़ेद पोश बंदा था और अच्छा था लेन देन के मामले में। फिर उसके बाद जब वीडियो में हमने देखा तो 2 मुसल्लह लोग उसके ऑफ़िस में बैठे हुए थे। उससे पहले नीचे उसके ऑफ़िस में, वो जैसे ऊपर गया वो ऊपर आ गए, चाय पी रहा था, उसको लेकर बदर कमर्शियल से फेज़ 7 में लेकर आए। फेज़ 7 के ऑफ़िस में जब लेकर आए तो फेज़ 7 के ऑफ़िस में चौकीदार ने दरवाज़ा खोला है, वल्लाह आलम अंदर कोई बंदे थे क्या था, उसको अंदर ले आकर वो मुसल्लह लोग सीढ़ियों पे खड़े रहे और वो अंदर था। तो मैं उसको सारा दिन फ़ोन करता रहा कि वो उसको एक कॉल करता था, वो रिटर्न में मुझे कॉल करता था, मेरा नंबर उठाता नहीं था, मुझे कॉल करता था। तो कोई 4-4:30 बजे मेरे पास इधर ही कोई एक फ़ैसला आया था, मैं अपने ऑफिस में बैठा हुआ फ़ैसला कर रहा था। तो वहाँ से मेरे जो इनके मुलाजिम हैं उन इरफान का मुझे फ़ोन आता है कि आप जल्दी आएँ मामू, मसला हो गया है। मैंने कहा क्या मसला हो गया? बोला बस सुहेल भाई के साथ कोई मसला हो गया। मैंने कहा अच्छा। मेरे दोस्त इजाज़ मेरे साथ थे, हम लोग यहाँ से गाड़ी में सीधा गए। जब हम पहुँचे, हम सूफा यूनिवर्सिटी से मुड़े तो मैंने उससे फिर फ़ोन किया, मैंने कहा यार क्या मसला हुआ ज़रा बताओ। तो उसने मुझे कहा कि वो सुहेल भाई की डेथ हो गई है, मर्डर हो गया है। मैंने कहा सुहेल भाई का मर्डर हो गया है? भाई जब हम मौके पे जब हम पहुँचे तो मेरे एक दोस्त हैं, पुलिस अफसर हैं, मैंने उनको फ़ोन किया, वो भी वहाँ पहुँच गए, हम दोनों वहाँ पहुँच गए। तो उन्होंने सबको मना कर दिया कि कोई भी अभी बॉडी को नहीं छेड़ेंगे। फिर 15 पे कॉल इजाज़ मेरे दोस्त ने की, 15 पे जब कॉल की उसके बाद फिर पुलिस आई, फिर मीडिया आई, सारा तकरीबन हमें क्राइम जो हो रहा था उसकी वजह से हमें ऊपर ही नहीं जाने दिया, ना पुलिस वालों ने ऊपर जाने दिया ना देखने दिया। वो अपनी कस्टडी में सारा काम करके जब एसएसपी साहिबा आई, उन्होंने सारा कुछ करके और फिर उन्होंने पुलिस को बोला कि अब इसको पोस्टमार्टम के लिए ले जाएं। पोस्टमार्टम करा के हम यहाँ पर आए तो वहाँ से गुस्ल वगैरह करा के वहीं सर थाने में रख दिया। दूसरे दिन दोपहर की उसकी वो थी तस्वीर थी, तो पुलिस हमारे साथ ताउन नहीं कर रही थी। तो मैंने बहुत इधर उधर भाग दौड़ की, क्योंकि वो जो आमिर वहीद हैं वो
سیکرٹری لیول کے بھی ہیں اور وہ ایس ایس پی وغیرہ سے ان کی اچھی لائن ہے. اور انہوں نے میرے پارٹنر جو میرے میرے بھانجے کا جو پارٹنر تھا وہ موئز، اس کے اوپر انہوں نے ہاتھ رکھ دیا تھا. جو میرے بھانجے کی اس کے ساتھ پارٹنرشپ تھی 60-40% کی کہ پلاٹ لیں گے، پیسہ وہ لگائے گا، اس پہ 60 اور 40% کی ہوگی. انہوں نے اسی طرح سارے اس کے گروپ کو توڑ کر، اور کچھ اس کے ساتھ ایسے دوست تھے جنہوں نے موئز کو بولا ہم تیرے ساتھ کاروبار کریں گے. عامر نے ان پہ ہاتھ رکھ دیا. عامر ایک بلیک میلر آدمی ہے اور وہ یہاں سے نیب کے چکر میں بھاگا ہوا ہے، اور یہاں اس کی حاضری بھی چل رہی ہے پاپولیشن ڈپارٹمنٹ میں. جو گن مین اس سے پکڑا ہے وہ ہے ایکسائز کا، 10 سال سے اس کے ساتھ ہے. وہ گورنمنٹ کی گاڑی میں گورنمنٹ اسلحہ لے کر جی ایس کی گاڑی کے اندر جاتا ہے اور وہ لوگوں سے پیسے لا کے اس کا آرڈر ملتا ہے امریکہ سے اور وہ یہاں سے لا کے دیتا ہے. اسی طرح یہ واقعہ ہوا ہے. تو جب یہ ویڈیو وائرل ہوئی تو پھر میں نے ان کے نامزد FIR کٹوائی کہ انہوں نے ہی کروایا یہ. سوگام میں بس ان کی بیگم ہے، وہ پیگنٹ ہیں، اور ابھی شادی ہوئی تھی ان کی ایک سمجھو 8 مہینے پہلے. اور ان کی والدہ ہیں، 4 بہنیں ہیں، 3 بھائی ہیں، والد ہیں، اور ہم پورا خاندان ان کے پیچھے. بہت اچھی طبیعت کے مالک سے، یعنی کسی کے بھی نا دکھ درد میں کھڑا ہونے والا تھا. ہر ایک کی مدد کرتا تھا، غریب لوگوں کی. اور یعنی کہ بہت اچھی نیچر کا لڑکا تھا. یعنی کہ میں اس وہ بڑا بزنس مین تھا، میں تو سمجھو نارمل سے ہی ہوں، لیکن میری وہ بہت عزت کرتا تھا. بہت زیادہ بولتا تھا میرے ماموں میرے پیچھے ہیں، میرے ماموں کا یعنی میرے اس جگہ تک پہنچنے میرے ماموں کا ہاتھ ہے. مجھے بڑا وہ اپنے اس میں لائک کرتا تھا ماموں کو. ہر جگہ جہاں اس نے دعوت میں جانا ہوتا تھا، کہیں ہوتا تھا، مجھے لازمی لے کے جاتا تھا اپنے ساتھ. اور مجھے دکھ یہ ہے کہ وہ یہاں سے ہنستا کھیلتا گیا ہے، اور شام میں ہمیں یہ پتہ لگا کہ اس کی موت واقع ہوئی. جب اس کی میں نے ڈیڈ باڈی دیکھی مجھے آج تک یقین نہیں آ رہا ہے. اور ظالم جو ہے نا وہ کھلے عام گھوم رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جو ان کو سپورٹ بھی ہوئی جا رہی ہے باقاعدہ. یعنی ابھی تک کوئی پولیس نے کارروائی نہیں کی ہے مرڈر کے کیس میں، کوئی کارروائی نہیں کی ہے، کیونکہ ان کو اوپر سے بہت پریشر ہے ان کی طرف سے کہ ان کو کس طرح ان دونوں بندوں کو بچانا ہے انہوں نے. اور مین وہ 2 بندے ہی ہیں. تو میں اعلیٰ حکام سے اور IG سندھ صاحب سے، DG رینجر صاحب سے، آرمی چیف سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمیں انصاف دلایا جائے، ان کو گرفتار کیا جائے. اور اس طرح کے کرپٹ افسر جو حاضری ان کی یہاں لگ رہی ہے اور وہ امریکہ سے بیٹھ کے یہاں بندے مروا رہے ہیں، تو اس پہ کوئی کارروائی کی جائے.